अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने अक्सर एक बात सुनी होगी कि छिपकली को मारने पर सवाब मिलता है। और कुछ लोगों का ये भी कहना होता है छिपकली को मारना इस्लाम में नाजायज़ है। लेकिन इसके बारे में हकीकत क्या है वो हम इस्लाम की रोशनी में आज इस वीडियो में जानते हैं। इसलिए इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखें। छिपकली को मारना सवाब है या फिर अजाब मिलता है? अगर छिपकली को मारने पर सवाब मिलता है तो एक छिपकली को मारने पर कितना सवाब मिलता है, इस हवाले से हमारे प्यारे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका हमें क्या सबक देती है। और हम छिपकली के बारे में आपको कुछ ऐसी जानकारी देंगे जिसको सुनकर आप परेशान हो जाओगे। आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है, तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और इस वीडियो को अपने भाई बहन रिश्तेदार दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। छिपकली एक रेंगने वाला जानवर है जो कि हमारी दीवारों पर, छतों पर ज्यादातर ये छिपकली हमें देखने को मिलती है। दुनिया भर में छिपकली 5000 तरह की पाई जाती है और इनकी ज्यादातर प्रजातियां जो होती हैं वो जंगलों में रहती हैं। कुछ छिपकलियां बहुत ज्यादा बड़ी होती हैं तो कुछ छिपकलियां बहुत ज्यादा छोटी होती हैं। छिपकली का दिल 1 मिनट में 1000 बार धड़कता है। कई तरह की छिपकलियां तो रंग बदलने में भी माहिर होती हैं। ये भी एक छिपकली की प्रजाति है जिसे हम लोग गिरगिट के नाम से जानते हैं। छिपकली ज्यादातर जहरीली नहीं होती है। इनकी केवल 2 ही ऐसी नस्लें हैं जो बहुत ही ज्यादा जहरीली होती हैं। लेकिन आमतौर पर जो हमारे घर में छिपकलियां पाई जाती हैं उनके अंदर जहर नहीं होता है। छिपकलियों के हमारे घर में रहने के कुछ फायदे भी होते हैं, जैसे कई बार हमारे घरों की लाइट जो होती है, लाइट पर बल्ब या फिर घर पर रोशनी वगैरह करते हैं तो वहाँ पर बहुत ज्यादा कीड़े आ जाते हैं। उन कीड़ों को ये छिपकली खा जाती है जो कि हमारे घर के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। दोस्तों, आप ये जानकर हैरान हो जाओगे, अगर कोई छिपकली पर हमला कर देता है तो फौरन छिपकली अपनी पूंछ को अपने शरीर से अलग कर देती है ताकि वो छिपकली अपने दुश्मन का ध्यान अपनी तरफ से हटा सके और वो वहां से भाग जाए। बाद में वो पूंछ छिपकली के शरीर में फिर से निकल आती है। छिपकली का नाम सुनते ही लोग डर जाते हैं और इसमें सबसे ज्यादा औरतें छिपकली को जैसे ही देखती हैं फौरन चिल्लाना शुरू कर देती हैं और जहां पर छिपकली होती है औरत वहां पर जाने से इतना घबराती है कि उसके पसीने छूट जाते हैं। जब औरतें छिपकली को देखकर चीखती हैं तो घर में जो भी लोग होते हैं वो अंदाज़ा लगा लेते हैं कि इसको छिपकली दिख गई। लेकिन दोस्तों, छिपकली छोटी हो या बड़ी हो या जहरीली हो या फिर जहरीली ना हो, लेकिन आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो छिपकली को मारने पर कितना सवाब मिलता है और क्या छिपकली को मारना इस्लाम में जायज़ है या नहीं, इसके बारे में हमारे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या तालीम दी है। मुसलमानों का ये मानना होता है कि छिपकली को मारना बहुत ही बड़ा सवाब का काम है और अगर इनको ना मारा जाए तो इनको घर से बाहर निकाल देना चाहिए, क्योंकि छिपकली का घर में रहना बहुत बड़ी नेस्ती माना जाता है। अब हम आपको छिपकली का एक वाकया बताते हैं। इस्लाम में छिपकली से इतनी ज्यादा नफरत क्यों है? आखिर छिपकली ने ऐसा कौन सा काम किया था जिसकी वजह से अल्लाह ने इसे नापसंद फरमाया? दोस्तों, तारीख की किताबों में मिलता है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के एक होने की दावत देना शुरू कर दिया तो इस बात से नाराज होकर उस वक्त के बादशाह ने, जो नमरूद था, उस नमरूद ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का हुक्म दिया था। उस वक्त ये वाकया बहुत ही बुरा और बहुत ही ज्यादा दर्दनाक था। अल्लाह के दोस्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस पर भी सब्र किया था, जिसका जिक्र इंसानों के अलावा परिंदे, चिड़िए, जिन, इंसान, इन सबके सामने हुआ था। उस वक्त भी चींटी और छिपकली के दरमियान इस वाकये का जिक्र हुआ था। उस वक्त चींटी ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिमायत की थी जबकि छिपकली ने नमरूद का साथ दिया था। एक और रिवायत के मुताबिक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जब आग के अंदर डाल दिया गया था तो ये देखकर छोटे छोटे परिंदे अपनी चोंच में अपनी हैसियत के मुताबिक जो भी पानी लेकर आ रहे थे उस आग पर डालकर उस आग को ठंडा करने की कोशिश कर रहे थे ताकि ये आग हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए ठंडी हो जाए और अल्लाह के खलील को ज़्यादा नुकसान ना पहुँचे। दोस्तों, ऐसे मौके पर छिपकली एक ऐसा जानवर था जिसने शैतान का साथ दिया था, जिसकी वजह से उसने फूंक मारकर आग को और ज्यादा भड़काया था। इसी काम की वजह से अल्लाह ताला इससे बहुत ज्यादा नाराज हुआ था और इसे नापसंद किया था। इस तरह से एक और रिवायत के मुताबिक जब एक गुलाम औरत हजरत आयशा तो उन्होंने वहाँ पर एक नेज़ा पड़ा हुआ देखा
تو اس عورت نے بی بی عائشہ سے پوچھا اس کا کیا مقصد ہے؟ تو آپ نے فرمایا یہ چھپکلی کو مارنے کے لیے ہے، کیونکہ اللہ کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب سارے جانور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے وقت میں وہ چھپکلی تھی جو اس آگ کو ہوا دے رہی تھی۔ دوستو ایک اور جگہ پر اللہ کے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چھپکلی کو فاسق کر دیا گیا ہے اور چھپکلی کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اور آپ سے جب پوچھا گیا آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس زمین پر اللہ کی ایسی مخلوق بھی ہیں جو انسانوں سے ناخوش ہے، انہوں نے شیطان سے یہ وعدہ کیا ہے کہ وہ انسانوں کو ہر طرح سے نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے رہیں گے، انہی میں سے ایک چھپکلی ہے اور ان کے خاندان سے جڑی کچھ مخلوقات ہے، تبھی انہیں ماننا گناہ کا کام نہیں ہے بلکہ انہیں ماننا ثواب کا کام ہے۔ ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتاتے چلتے ہیں چھپکلی کو ماننا حکمت اور فاسق ہونا ہے، یعنی کہ تکلیف دینے والی ہر مخلوق کو اسلام میں ہلاک کرنے کا حکم ہے تاکہ انسان کو اس کے نقصان سے بچایا جا سکے۔ آپ نے بہت سارے ایسے واقعے دیکھے ہوں گے اور ایسے واقعے سنے ہوں گے جس سے چھپکلی کبھی کھانے میں یا پینے کی چیز میں گر جاتی ہے، پھر اس کے زہریلے پن سے کئی لوگوں کی موت ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حدیث پاک میں بتایا گیا ہے کہ رات کو سونے سے پہلے اپنے گھر کے کچن میں جو برتن ہیں ان کو ڈھک کر رکھیں، یا کھانے پینے کی کوئی بھی چیز ہے اس کو ڈھک کر رکھیں، پینے کی چیز کو ڈھک کر رکھیں تاکہ کوئی بھی زہریلا کیڑا ان برتنوں میں، ان پانی میں یا ان کچھ کھانے پینے کی چیز میں نہ گر سکے اور انسان کو اس سے کوئی بھی نقصان نہ پہنچ پائے۔ صرف چھپکلی ہی نہیں بلکہ ہر تکلیف دینے والی چیز کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا ہر تکلیف پہنچانے والی چیز کو تکلیف دینے سے پہلے اس کو مار دو، یعنی کہ جتنے بھی نقصان پہنچانے والے جانور ہیں اور کیڑے مکوڑے ہیں تو ان کے تکلیف پہنچانے سے پہلے تو ان کو مار دینا چاہیے، چاہے پھر وہ چھپکلی ہو یا پھر گرگٹ ہو یا بچھو ہو یا پھر سانپ ہو، کوئی بھی جانور ہو جو آپ کو نقصان پہنچانے والا ہو تو اس کو نقصان پہنچانے سے پہلے اس کو مار دینا چاہیے۔ چھپکلی کو مارنے پر کتنا ثواب ملتا ہے؟ حدیث پاک میں ہے جو شخص چھپکلی کو پہلی چوٹ میں مار دیتا ہے تو اس کے لیے 100 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، اور اگر کوئی شخص چھپکلی کو دوسری چوٹ میں مار دے تو اس شخص کے نامۂ اعمال میں 50 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں، اور اگر کوئی شخص چھپکلی کو تیسری چوٹ میں مار دے تو اس کے نامۂ اعمال میں 20 نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ دوستو اس حدیث پاک سے معلوم ہوتا ہے چھپکلی کو مارنا اسلام میں حکم بھی ہے اور اس پر آپ کو نیکیاں بھی ملتی ہیں، اس لیے چھپکلی کو دیکھتے ہی ثواب کی نیت سے اور پیارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سمجھ کر چھپکلی کو فوراً مار دینا چاہیے۔ اس کی حقیقت میں علماء اکرام نے بیان کیا ہے اگر کوئی شخص کسی چھپکلی کو ایک چوٹ میں مار دیتا ہے تو اس چھپکلی کو کم تکلیف ہوتی ہے، اور اگر چھپکلی کو دوسری چوٹ میں مار دیتا ہے تو چھپکلی کو تھوڑی سی زیادہ تکلیف ہوتی ہے، اور اگر چھپکلی کو تیسری چوٹ میں مار دیا جائے تو چھپکلی کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، یعنی کہ تڑپ تڑپ کر مرتی ہے۔ اور آپ کو اچھے سے معلوم ہے اللہ کے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری کائنات کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں، اس لیے آپ نے فرمایا کہ تکلیف دینے والے جانوروں کو بھی مارنا ہے، لیکن انہیں بھی ایسا مارو کہ انہیں بھی تکلیف کم سے کم ہو۔ اسی وجہ سے چھپکلی کو پہلی چوٹ میں مارنے کا حکم دیا گیا ہے تاکہ چھپکلی کو کم سے کم تکلیف ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے اور اس کے مطابق زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دوستو کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے گا، اور آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور دیں، تو کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور اسی طریقے کے ویڈیو دیکھنے کے لیے لائیو اردو دعا چینل کو ابھی سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ چلیے دوستو ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔